बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बात करेंगे कुछ अहम ख़बरों के हवाले से और कुछ अहम डेवलपमेंट्स जो पिछले 24 घंटे में हुई हैं, उस हवाले से आपको मैं अपडेट करूँगा। सबसे पहले तो बात करें जो इमरान खान साहब के जो केसेस हैं, जो कि रोज़ ब रोज़ बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि जो इमरान खान साहब हैं वो इस वक्त जेल के अंदर कैद हैं, लेकिन जो उनके जो केसेस हैं उनके हवाले से जो रिपोर्ट जमा करवाई गई है तो उसमें बहुत से इंकशाफात भी सामने आए हैं। सबसे पहले तो मैं अगर आपको केसेस के हवाले से बता दूं तो इस वक्त जो इमरान खान साहब हैं उनके ऊपर टोटल जो मुकदमात हैं वो डबल सेंचुरी करने के करीब हैं। यानी कि इस वक्त जो केसेस हैं इमरान खान साहब के ऊपर वो उनकी तादाद 188 है और इनमें से सिर्फ 99 केसेस ऐसे हैं जो कि सिर्फ पंजाब के अंदर हैं और 76 केसेस ऐसे हैं जो कि इस्लामाबाद के अंदर हैं और 2 से 3 केसेस ऐसे हैं जो कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हैं और ऐसी जगह जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत है वहाँ पर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अपना आप कह सकते हैं कि वहाँ पे उनकी स्ट्रेंथ है। वहाँ पे इमरान खान साहब के ऊपर जो केसेस हैं और वो आए रोज़ जो है इमरान खान साहब के जो केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। इससे पहले हमने देखा था कि जो GHQ हमला केस था उसके ऊपर भी इमरान खान साहब को इन्वॉल्व किया गया था और कहा गया था कि इमरान खान साहब इस सारे तो जो तमाम तर जो ये केस है इसके मास्टरमाइंड हैं और उनको GHQ गेट हमला केस में उन पर भी फर्द जुर्म आयद की गई थी और उनके साथ साथ जो मुख्तलिफ मुलजिमान हैं 100 के करीब जो मुलजिमान हैं उनके ऊपर जो है वो फर्द जुर्म आयद की गई थी, जिसमें फवाद चौधरी साहब थे, शेख रशीद साहब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब थे, जरताज गुल साहिबा थी और उसके अलावा बहुत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेन जो रहनुमा हैं उनके ऊपर जो केसेस थे वो किए गए थे और फर्द जुर्म के ऊपर आयद की गई थी। अब देखने में ये आ रहा है या कहा यह जा रहा है कि जो GHQ हमला केस है और ख़ासकर जो बाकी 9 मई के केसेस हैं उनके हवाले से बहुत जल्द डेवलपमेंट होने जा रही है और हो सकता है कि बहुत जल्द ये जो तमाम तर केसेस हैं उनको अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। दूसरी जानिब अगर बात की जाए इमरान खान साहब के हवाले से तो इमरान खान साहब ने केस की समाअत के दौरान जो है अडयाला जेल में जो अपने वकला हैं और सहाफ़ी बरादरी है उनके साथ जो उनने गुफ्तगू की है, सबसे पहले तो उनने 26वीं आइनी तरमीम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और साथ ही साथ जो 26 नवंबर को जो डी चौक के ऊपर हुआ था उस पर भी शदीद उनने दुख का इजहार किया है। साथ ही साथ इमरान खान साहब ने कहा कि हमने एक कमेटी बना दी है जिसकी सरबराही उमर अयूब करेंगे और हमारा जो हुकूमत से मुतालबात हैं हम अपने 2 मुतालबात हुकूमत के सामने रख रहे हैं। अगर वो हुकूमत उन मुतालबात को मानती है तो ठीक, वरना हम सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू कर देंगे और इसका जो पहला मरहला होगा उसमें हम ये कहेंगे कि कोई भी टैक्स नहीं देंगे, कोई भी बिल वगैरह या कोई भी ऐसी चीज़ नहीं देंगे और जितने भी जो गैर मुल्की हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो गैर मुल्की हैं वो एक बड़ा एहसास समझे जाते हैं और वो उनसे अपील करेंगे कि सिविल नाफरमानी की तहरीक वो है शुरू कर दें। अब 2 मुतालबात क्या हैं? सबसे पहला मुतालबा इमरान खान साहब ने यह किया कि जो 9 मई और 26 नवंबर के जो केसेस हैं, यानी कि जो 9 मई के केसेस हैं जिसमें मुख्तलिफ जो तोड़ फोड़ हुई थी या जो भी आर्मी की जो तनसीबात हैं उन पर हमला हुआ था उस हवाले से, और जो 26 नवंबर को डी चौक में हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम करती है कि एक बड़ी तादाद में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं उनको शहीद किया गया था। उस हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर 3 जजेस हैं उनकी निगरानी में एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए जो इस तमाम तर जो मामला है उसकी तहकीकात करे। दूसरा जो उन्होंने अहम मुतालबा किया, उन्होंने ये कहा कि उमर अयूब इसकी सरबराही करेंगे और आपने ये करना है कि जो तमाम तर जो कैदी हैं उनको रिहा किया जाए, बसूरत देकर हम सिविल नाफरमानी की तहरीक है उसका आगाज़ कर देंगे। अब इस तमाम तर सिचुएशन में जहाँ पर एक तरफ कहा जा रहा है कि जब डोनाल्ड ट्रंप अपने ओहदे का हेल्प ले लेंगे, जब वो बतौर अमरीकी सदर वो चार्ज संभाल लेंगे तो उसके बाद वो एक ट्वीट करेंगे या टेलीफोन करेंगे और पाकिस्तान के लिए फिर और पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान के इदारे हैं, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा कि वो इमरान खान साहब को ज़्यादा देर तक जेल में रख सकें। लेकिन ये क्या साराइयाँ की जा रही हैं, ये हकीकत पर कितनी मबनी है जब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपने ओहदे का हेल्प लेते हैं उसके बाद ही पता चलेगा। साथ ही साथ जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से एक अहम केस था, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जुडिशल कमीशन का जो इजलास था वो हुआ। उससे पहले हमने देखा कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि सुप्रीम कोर्ट के मोस्ट सीनियर जज हैं, यानी कि चीफ जस्टिस के बाद इस वक्त जो मोस्ट सीनियर जज हैं वो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, फिर मुनीब अख्तर साहब हैं। तो उन्होंने 2 खत लिखे थे, 2 खतूत लिखे थे और उन्होंने ये मुतालबा किया था जो चीफ जस्टिस इस वक्त यहिया अफरीदी साहब हैं उनसे, उन्होंने कहा था कि ये जो जुडिशल कमीशन है इसका इजलास जो है इसको मौखर किया जाए। उससे पहले जो 26वीं आइनी तरमीम के हवाले से जो दरख्वास्तें, और इतनी ज़्यादा दरख्वास्तें हैं जिनकी तादाद तकरीबन 2 दर्जन से ज़्यादा है और लगभग ये 30 के करीब जो दरख्वास्तें हैं, पहले उन पर फैसला किया जाए। क्योंकि अगर कल को ये जो 26वीं आइनी तरमीम है ये कलअदम करा दी जाती है, रिवर्स बैक हो जाती है, तो उसके बाद
جو تمام تر جو فیصلے جو یہ جوڈیشل کمیشن کرے گا یا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہوئے ہوں گے تو ان تمام پر جو دنیا ہے وہ اس کو مذاق بنائے گی۔ بہرحال یہ جو جسٹس منصور علی شاہ نے اس کے علاوہ ایک اور کہا تھا کہ جو رولز ہیں وہ بنائے بغیر جو تمام تر جو ججز ہیں مختلف ہائی کورٹس میں ان کی تعیناتی نہ کی جائے، ان کی یہ بات تو مان لی گئی، لیکن جو دوسری بات تھی کہ آپ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کو فل کورٹ کے سامنے رکھیں اور اس کو سنیں، تو اس چیز کو ان کو جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے اس کی مخالفت کی ہے۔ تو اس کے بعد ایک اور اہم پیش رفت جو سامنے آئی کہ جو مختلف کیسز ہیں وہ سماعت کے لیے مقرر کر دیے گئے ہیں، اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کل شیخ رشید صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ میری عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی اور انہوں نے مجھے گلے بھی لگایا اور جفی لگائی اور یہ وہ کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ میں 3 سال پرانے کیس میں عدالت میں پیش ہوں۔ یعنی کہ حیرت کی بات، اس سے بھی حیرت کی ایک بات اگر میں آپ کو بتاؤں تو سپریم کورٹ کے اندر جو 11 دسمبر ہے اس کو ایک ایسا کیس لگا ہے جو کہ تقریباً 28 سال پہلے یعنی کہ 1996 میں وہ سپریم کورٹ کے اندر اس کے خلاف اپیل دائر ہوئی تھی، اور وہ کیس کیا تھا؟ وہ کیس یہ تھا کہ جو غیر قانونی طور پر جو کسی کی موبائل ہے کال ہے اس کو ریکارڈ نہیں کیا جا سکتا۔ تو 1996 میں یہ درخواست آئی تھی سپریم کورٹ کے اندر، اور آج تقریباً اگر آپ کہیں تو 28 سال کے بعد وہ جا کر وہ سپریم کورٹ کے اندر سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے۔ تو یہ ہے ہمارا جو نظام انصاف کے اتنا ٹائم لگ جاتا ہے پاکستان کے اندر کسی بھی شخص کو، کسی بھی بندے کو یہاں پر انصاف لینے کے لیے، کسی بھی شہری کو جو ہے وہ انصاف لینے کے لیے، یعنی کہ ایک 28 سال پرانا کیس 28 سال لگ گئے اس کیس کو سپریم کورٹ میں مقرر ہونے کے لیے۔ بہرحال جو مختلف کیسز ہیں، ارشد شریف صاحب کا کیس ہے، اس کے علاوہ جو الیکشن میں دھاندلی کا کیس ہے، اور بہت سے کیسز ہیں جو کہ سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کیسز کا رزلٹ کیا آتا ہے۔ جو آئینی بینچ ہے جسٹس امین الدین جس کی سربراہی کر رہے ہیں، ان کی زیر قیادت جو ہوگا بہت سے کیسز کا فیصلہ ہوگا، دیکھنا یہ ہے کہ اس کا فیصلہ کیا تھا۔ اور ساتھ ہی ساتھ جاتے جاتے میں آپ کو بتاؤں کہ آزاد کشمیر کے اندر ایک جو ہے وہ احتجاج شروع ہو گیا ہے، اور جو ایکشن کمیٹی ہے اس کی طرف سے جو احتجاج کی کال دی گئی تھی، اور کافی زیادہ یہ احتجاج نہ صرف پرامن رہا بلکہ یہ احتجاج کی جو تحریک تھی وہ کافی پرامن رہی اور کافی زیادہ کامیاب بھی رہی۔ اب حکومت نے مطالبات کی پیشکش تو کی ہے، لیکن جو اس وقت جو تمام تر جو مظاہرین ہیں وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ نہ صرف یہ جو ایک کالا قانون جو صدارتی آئین تھا، جو صدارتی ایک ایکٹ تھا وہ نافذ کیا گیا تھا، نہ صرف اس کو ریورس بیک کیا جائے بلکہ جو تمام تر قیدی ہیں ان کو رہا بھی کیا جائے۔ حکومت نے اس پیشکش کو بھی قبول کر لیا ہے، لیکن جو تمام تر جو کمیٹی ہے، نیشنل جو ایکشن کمیٹی ہے، اس نے ان تمام تر چیزوں کو مسترد کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ جو ہمارا اپنا احتجاج ہے وہ جاری رکھیں گے، اور تمام تر جو آزاد کشمیر کے جو انٹری پوائنٹس ہیں ان کو بند کر دیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کیونکہ ایسی سچویشن میں جہاں پہ جو ہمارا مین اسٹریم میڈیا ہے، پاکستانی میڈیا، وہ اس احتجاج کو نہ کور کر رہا ہے اور نہ اس حوالے سے خبر چلا رہا ہے، جو کہ کافی زیادہ افسوسناک ہے۔ بہرحال جو سچویشن ہے وہ آزاد کشمیر کی ہو، پاکستان کی ہو، آئے دن احتجاج اور یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے کوئی اتنی زیادہ وہ اہمیت کی حامل نہیں ہوتی، کیونکہ اگر اس طرح کے احتجاج آئے روز ہوں گے تو نہ صرف انویسٹمنٹ رکے گی بلکہ ملک ترقی نہیں کر سکے گا۔ بہرحال دعا کر سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے حالات بہتر ہوں۔ ابھی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔